अब एक ऐसी शख्सियत को मैं मुतारिफ कराने जा रहा हूँ जिनका ताल्लुक बहुत ही बड़े इल्मी घराने से रहा है। मौलाना अबुल हसन अली नदवी साहब से आपका बड़ा, आपके वालिद साहब का और आपके पूरे ख़ानदान का ताल्लुक रहा है और हैदराबाद की एक मुअज़्ज़िज़ शख्सियत हैं आप। साजिद पीरज़ादा साहब, बहरहाल मुख्तसरन इज़हार ख़याल फरमाएँ और हिंदुस्तान के जितने उलमाए कराम हैं आपके पास क़याम करते हैं। यहाँ पर आकर अली मियाँ के दौर से आज तक भी उनसे बड़ी तरबियत आप लोगों ने हासिल फरमाई है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं तो इस्तिफादे की नीयत से हाजिर हुआ था और मखदूमी मोहतरम मुजाहिद भाई जो है सिर्फ नाम के मुजाहिद नहीं है बल्कि उनके नाम में दो बहुत ज़बरदस्त सिफतें हैं, मोहम्मद और उसका तासुर यकीनन हुआ। और फिर यहाँ की मसरत दोबाला हो गई कि दोनों हजरात को देखा और तमाम रुफ़क़ा को और मोहतरम मुअज़्ज़िज़ीन अकाबिरीन कौम। एक बात बहुत अच्छी लगी वो ये कि सबका मौजू एक ही है, तालीम, इल्म। तो ये इत्तेहाद और इत्तिफाक़ राय और क़ल्बी हमारा इस्तेहकाम ये मैदानों में दूसरों के पास क्यों नहीं है? अगर आप मुझे सच पूछें तो यहाँ की मुझे क्या हासिल हुआ तो मैं सिर्फ एक बात अर्ज कर सकता हूँ कि तमाम मुक़र्रिरीन ने सिर्फ एक मौजू को इख्तियार किया। कोई इख्तिलाफ आपस में नहीं है मौजू के एतबार से और फिक्र के एतबार से। यही इस वक्त की सबसे बड़ी जरूरत है। मुझसे अगर आप पूछें तो तालीम तो जाहिर सी युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्ल लफ़ी ज़लालिम मुबीन, या फिर आप वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफ़र्रक़ू वज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम कहें। आप जो कुरान मजीद की आयत जो असासी बुनियादी है हमारी मिल्लत के लिए आप उसको लें तो जाहिर सी बात है। और फिर जिसकी सदारत और जिसका मजलिस का इनेकाद जमात इस्लामी ने किया हो और उसके अंदर कोई मौज़ूआत ना हो और उसमें जो है कोई प्याम ना हो, ये नामुमकिन है। लेकिन मैं सिर्फ इतनी बात अर्ज करके अपनी बात को ख़त्म करूंगा। चंद दिन पहले मुजाहिद भाई ने मुझे फ़ोन किया था, मोहतसिम भाई से भी मुलाकात बातचीत होते रहती। इस वक्त की तमाम ज़रूरतों से बढ़कर जो ज़रूरत है वो ये है जो मेरी दानिश में है और मैं तालिब इल्म होने की हैसियत से अर्ज करता हूँ। मैं इन तमाम बातों के अलावा एक तालिब इल्म होने की हैसियत से आपसे अर्ज करूँ कि मैंने मेरे मखदूमी मेरे मोहतरम भाई जावेद साहब तशरीफ फरमा है। मैं 18 साल की उम्र से हिंदुस्तान का सफर किया हुआ हूँ सिवाय आसाम और कश्मीर को छोड़ के। मैं आपसे अर्ज करता हूँ इस वक्त की सबसे बड़ी जरूरत, 2 दिन पहले मैंने आपको भी पोस्ट किया था, मुजाहिद साहब को भी पोस्ट किया, हजरत मौलाना अली मियां साहब ने 1966 के बाद शायद मैं सोचता हूँ 70-71 की बात है, उन्होंने लिखा कि अगर इस मुल्क में मुसलमान 5 वक्त के नमाजी भी हो जाएं, फजर की नमाज मस्जिद में बाद जमात भी अदा करें और सब भी अगर तहज्जुद गुजार हो जाएं और सियासी शऊर उनका न जागे तो ये इनकी नमाजें भी इनसे छीनी जाएंगी और उनकी मुसल्ले भी इनसे छीने जाएंगे। अगर हम मौलाना मौदूदी की सोहबत याफ्ता हैं, मौलाना फराही की मकतब फिक्र से वाकिफ हैं, सभी हैं, मैं नहीं समझता कोई एक को भी मैं इसमें से जुदा करूं। ये इत्तेहाद और ये सियासी शऊर यानी इस वक्त की जरूरत, सियासी शऊर का मतलब यही है कि हमारा इत्तेहाद क्यों नहीं होता। सबसे अच्छी बात इस वक्त ये हुई कि बसला बोर्ड के आवाज के ऊपर सबसे ज्यादा मुस्तहकम मजबूत साथ देने वाले और साथ खड़े रहने वाले कोई और नहीं सिवाय जमात इस्लामी के। काबिल तारीफ मुबारकबाद है अल्लाह तबारक व तआला, ये इखलास की बरकत है, कोई और नहीं। इस वक्त का सबसे बड़ा, बहुत सारी मौजूद है, शुक्र साहब ने कहा और किसी ने कहा, शायद उस्मान ने भी कहा। मैं अर्ज करना सिर्फ इतना चाह रहा हूं आप हजरात से, मेरे अजीज बुजुर्गान ने मिल्लत और कौम के हमदर्द असहाब और ये शयूख जो यहाँ बैठे हैं, जहांगीर साहब भी हों और भी दूसरे हों, इस वक्त हमें सिर्फ और सिर्फ एक मकसद के तहत, एक झंडे के तहत कि उम्मत वहदा का तस्वुर। शुक्र साहब आप गवाही दीजिए इस वक्त मेरी बात की। जिस वक्त सच्चर कमेटी की रिकमेंडेशन आई, मैं समझता हूं कि मेरी एक वाहिद आवाज थी जो मैंने कहा ये जिल्लत है मुसलमानों की। आपने मिल्लत को तकसीम किया 102 अगर आपकी मिल्लत के अंदर, तो आप कौमियत को तकसीम करके 130-140 खानों में बांट देते। उम्मत वाहिदा का तस्वुर कुरान ने दिया, इस्लाम ने दिया, मिसाक़ मदीना ने दिया,
اور آپ نے دیا, ہم نے دیا, اور ہمارے اکابر نے دیا, خلفائے راشدین سے لے کے آج تک. یہ کہاں کا اسلام, کہاں کا دین اور کہاں کا اتفاق و اتحاد ہے؟ آپ اگر آج رو رہے ہیں تو میں آپ سے عرض کرتا ہوں مجاہد صاحب, اگر آج ہم رو رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ حالات آ رہے ہیں تو اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم کو مختلف خانوں میں تقسیم کر دیا گیا. آپ کسی کتاب سے بھی مجھے بتا دیں, کسی کوئی شرعی, یہاں اتنی بڑی شخصیت بیٹھی ہوئی جہانگیر صاحب ہے, بخاری کی 12,000 حدیثیں ان کو ازبر یاد ہوں گی, مسلم شریف کی, آپ مجھے بتائیے. میں آپ سے سوال کر رہا ہوں مولانا, یہ سیشن ہماری تقریروں کے ساتھ یہ بھی ضروری تھا کہ تقریر 2, 5, 10 آدمی کرتے اور جو ہم کہنا چاہ رہے ہیں اس کو ہم نوٹ کر کے سرکولیٹ کرتے, اس لیے کہ وہ ایک دستاویز بن سکتی. یہ مفکرین اسلام, مفکرین دین, مفکرین ملت اور قوم اور انسانیت. میں آپ سے ایک بات آخری عرض کر کے ختم کر رہا ہوں میری بات کو. جس وقت حضرت مولانا رابع صاحب کو امیر بنایا گیا اور مسلم پرسنل بورڈ کا صدر بنایا گیا, اس کے بعد پریس کانفرنس ہوئی, میں حضرت کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا. سارے پریس کے لوگ پوچھ رہے تھے, مولانا جی, ایک ہندو اخبار کے اندر, مولانا جی آپ 12 کروڑ 15 کروڑ کچھ کہہ رہے تھے, مسلمانوں کے لیڈر ہیں, آپ کی سارے لوگ بات سنتے ہیں, بابری مسجد کے مسئلے میں اب کیا آپ کا نیکسٹ سٹیپ ہے؟ آپ یقین جانیے, حلم کی بات میں کر رہا ہوں, اللہ مجھے معاف کرے, کتنی بڑی شخصیت جسے مرشد ہند کہا گیا ہو, آپ حضرت ہزاروں میٹنگوں میں شریک رہے ہیں, وہ شخصیت کا حلم کیا انتہا ہے. وہ جیسے وہ پترکار نے کہا, میں حضرت کے بازو بیٹھا ہوا تھا, میں نے کہا آپ اپنے ذرا رک جائیے, میں نے بدتمیزی کی. حضرت نے صرف اتنا ہاتھ میری طرف اشارہ کیا, میں خاموش رہ گیا. میں نے کہا حضرت وہ دراصل یہ آپ کو کہہ رہے ہیں. میں نے اس سے کہا کہ یہ بات یاد رکھ لیجیے کان کھول کے کہ یہ وہ شخصیتیں ہیں جو ملک کے 130 کروڑ انسانوں کی فکر کی بات کرتے ہیں, مسلمانوں کی نہیں کرتے. یہ ملک کے ہمدرد ہیں, سارے ملک کے مفاد میں جو کہیں گے. اور جب میٹنگ ختم ہو گئی, میں نے حضرت سے معذرت چاہی. میں نے حضرت سے کہا کہ میں بے انتہا معذرت خواہ ہوں کہ میں نے بیچ میں بول پڑا. تو حضرت کا جملہ ہے, یاد رکھ لیجئے, کوٹ کر لیجئے اس کو. حضرت نے مجھے فرمایا آپ نے اچھا کیا, مجھے کوئی آپ سے نہیں, لیکن ان کو ان کی بات پوری کر لینے دینا چاہیے تھا. یہ نہیں کہا کہ تم نے غلط کیا. میں معافی چاہا حضرت, میں نے کہا کہ حضرت لیکن مجھے یہ آپ کو ایک خانے میں بند کر رہا ہے. جیسے سچر کمیٹی نے ہمیں 130 خانوں میں بانٹ دیا, تو ہماری کیا. آپ اتر پردیش جائیے, جو لوگ یہاں اتر پردیش بہار کے, میں بہت ہاتھ نہیں ان کے پیر پکڑ کے پوچھتا ہوں کہ کیا کوئی جلاحے سے کوئی انصاری شادی کر رہا ہے آج کل؟ آپ بتائیے مولانا, آپ بتائیے, میں سچ کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ کیا کوئی قریشی کسی گدی برادری سے جو بھکاری منگی ہے, مسلمانوں کو تقسیم کر دیا آپ نے, کیا وہ ان سے شادی کر رہا ہے؟ پورے اتر پردیش بہار میں جا کے سفر کر کے دیکھ لیجیے. یہ تقسیم جو کی ان لوگوں نے ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت, RSS کے منصوبے کے تحت کانگریس نے اس کو اڈاپٹ کیا. میں اس سے زیادہ آپ سے کچھ نہیں کہتا. التجا کرتا ہوں اگر مجھے آپ اجازت دیں تو آپ کا ہاتھ جوڑ کے, آپ کے پیر پکڑ کے, اتحاد اس وقت کی سب سے بڑی ضرورت ہے. اس سے بڑی کوئی وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. پھر اللہ میں کس بات کا احساس دلا رہے ہیں, وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ. اور وہ ایمان کی نعمت سے بڑھ کے کوئی نعمت نہیں. میری گستاخی کی معذرت چاہتا ہوں, میری بدزبانی کی معذرت چاہتا ہوں, لیکن میں بہت چھوٹا آدمی ہوں. صرف اس درخواست کے ساتھ آپ سے اجازت لیتا ہوں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.